अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सुंबल इकबाल जो अदाकारा हैं, हमारी वेटरन एक्ट्रेस भी हैं, मंझी हुई एक्ट्रेस हैं और वेटरन ही नहीं बल्कि अभी भी वो बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। उनके जो है वो काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए हैं और अदालत ने ये हुक्म दिया है कि उनको गिरफ्तार करके हर सूरत जो है वो अदालत में पेश किया जाए। ये सारा मामला जो है इस वक़्त लोग आपको बता रहे हैं, लेकिन मैंने आपको ये मामला आज से कई महीने पहले भी बता दिया था और अभी तकरीबन मैंने 26 जैन का वाक़या भी मैंने आपको बताया था। तो मतलब ये खबर जो है मैं आपको बहुत अरसे से रिपोर्ट कर रही हूँ और इसकी जो असल तफ़सीलात हैं वो हैं भी सिर्फ़ मेरे पास या मेरे अलावा 1-2 जर्नलिस्ट हैं जिनके थ्रू ये खबर मुझ तक पहुँची थी और जिन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड जो है वो सुंबल इकबाल साहिबा से बात भी की थी। और जब ये खबर मैंने आपको पहले दी थी तो उस वक़्त माज़रत चाहती हूँ कि लाइट नहीं है, लाइट का बहुत इश्यू चल रहा है, तो आप इसको थोड़ा-सा इग्नोर कीजिए, लेकिन मैं आपको तफ़सीलात बता देती हूँ। तफ़सीलात ये हैं कि बहुत सारे लोगों ने जिस वक़्त मैंने ये खबर दी थी, उस वक़्त इस खबर को गलत कहा था या बहुत सारे लोगों ने कहा था, आपको खबरें क्या इल्हाम होती हैं, आपको कैसे पहले से पता चल जाता है? तो जनाब आप देख लें, आज कोर्ट ने उनके वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी किए हैं, उसकी पूरी जो तफ़सीलात हैं, वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं जी जनूबी, उन्होंने सोशल मीडिया पे मुहिम के खिलाफ मुकदमे में जो गवाही है, उसके शवाहिद पेश ना करने पे सुंबल इकबाल के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं और उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि उनको हर हाल में कोर्ट के अंदर पेश किया जाए। साथ ही मैं आपको ये बताऊँ कि इस पूरे मुकदमे में जो मुद्दई थीं, वो खुद सुंबल इकबाल थीं। सन 2020 में सुंबल इकबाल ने ये शिकायत जो है वो दर्ज करवाई थी और दर्ज किसके खिलाफ करवाई थी? नदीम कयानी नाम के एक शख्स के खिलाफ उन्होंने जो है वो एक एप्लीकेशन जमा करवाई थी और मैं आपको बताती हूँ कि असल में ये जो नदीम कयानी है, इनके बारे में लोग आपको नहीं बताएँगे। आपको बस लोग वो डिटेल्स बताएँगे जो इस वक़्त छपी है अखबारात में। मगर जो अंदर की स्टोरी है, वो मैं आपको बताती हूँ। लेकिन पहले आप ज़रा ये सुन लें कि सन 2020 में सुंबल इकबाल ने नदीम कियानी, ये नाम आपने याद रखना है, इस शख्स के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज करवाया था और उन्होंने कहा था कि ये शख्स जो है और इसकी जो बेटी है वो मुझे बदनाम करते फिर रहे हैं, ये मेरे खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चला रहे हैं, लिहाजा इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। अदालत ने सुंबल इकबाल को बार-बार बुलाया और कहा कि आप जो हैं वो आएँ और कोर्ट में पेश हों और अपने जो एविडेंसेस हैं आप वो प्रोवाइड करें। अब इल्ज़ाम लगाना किसी के खिलाफ बड़ा ही आसान हो जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों ने मेरे खिलाफ भी इल्ज़ामात लगाए हुए हैं, लेकिन उसको साबित भी करना होता है। और जब सुंबल इकबाल जो हैं, वो साबित नहीं कर पाईं और दूसरा सबसे बड़ी बात साबित करना तो बहुत दूर की बात है, उसके लिए कोर्ट जाना पड़ता है, वो कोर्ट में एक दफ़ा भी पेश नहीं हुईं। और इसी के चलते और एविडेंसेस के पेश ना करने की वजह से, कोर्ट में पेश ना होने की वजह से अदालत ने क्या किया? अदालत ने उनकी गवाही पेश ना होने की सूरत में उनको ना सिर्फ 15,000 मालियत के वारंट गिरफ्तारी जो है यानी जुर्माना भी किया और साथ में ये भी अदालत को हुक्म दिया है कि आप इनको हर हाल में यहाँ पर पेश करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि मामला क्या है और ये नदीम कियानी नाम का शख्स जो है ये कौन है? ये मामला शुरू हुआ था आज से 2.5 साल पहले, जब एक मुंतशा कियानी नाम की एक्ट्रेस जो उस वक़्त बिल्कुल न्यू थी और वो बख्तावर ड्रामे में आजकल काम भी कर रही हैं, आपको पता होगा। अभी रिसेंटली उन्होंने वासिफ़ नाम के एक शख्स के साथ शादी की है। अब ये वासिफ़ कौन है? वासिफ़ जो हैं वो अदाकारा सोनिया हुसैन के एक्स हस्बैंड हैं और सोनिया हुसैन को उन्होंने तलाक दे दी थी। वो एक फ़िटनेस ट्रेनर थे और सोनिया हुसैन को तलाक देकर उन्होंने मुंतशा कियानी के साथ शादी की। अब ये मुंतशा कियानी कौन है? मुंतशा कियानी बेसिकली ये जो शख्स है नदीम कियानी जिसके खिलाफ सुंबल इकबाल ने मुकदमा दर्ज किया है, उसकी बेटी है। अब आप पूछेंगे कि मुंतशा कियानी और नदीम कियानी के साथ सुंबल इकबाल का क्या झगड़ा है? झगड़ा ये है कि आज से तकरीबन 2.5 साल पहले जो है ये मुंतशा कियानी नाम की जो खातून है ये सामने आती हैं और आकर सुंबल इकबाल के ऊपर जो है वो कुछ घिनौने किस्म के इल्ज़ामात आयद करती हैं। जिसमें ये पहला इल्ज़ाम ये लगाती हैं कि जो सुंबल इकबाल हैं, वो इनके वालिद यानी कि नदीम कियानी के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहती हैं और ये कि अगर वो शादी कर भी चुकी हैं, तो वो उस रिश्ते को डिक्लेयर भी नहीं करतीं और मुंतशा कियानी ने बहुत ही संगीन किस्म के इल्ज़ामात आयद किए थे। उन्होंने कहा था कि मेरी वालिदा के साथ सेपरेशन करवाने वाली ये खातून है, ये खुद जो है मेरे बाप के साथ रहती है, लेकिन मेरे बाप को मेरी माँ से इसने जुदा कर दिया। हम बच्चों का हक जो है ये खातून हमें लेने नहीं देती। सुंबल इकबाल के ऊपर उसने इल्ज़ाम लगाया था मुंतशा ने। मुंतशा ने ये भी कहा था कि हमारा बाप जो है वो इस खातून को यानी कि सुंबल इकबाल को लग्ज़ूरियस लाइफ़ दे रहा है और इसके नखरे उठाता है, इसको महँगे-महँगे आईफ़ोन्स लेकर देता है। कराची में उन्होंने बताया था
کہ سنبل جب ایکٹریس بننے کے لیے آئی تھی اور جب وہ اپنی اسٹرگلنگ ڈیز میں تھی تو جو رہائش ہے، جو گھر ہے بینگلو ہے ڈی ایچ اے کے اندر، وہ بھی جو ہے وہ میرے والد ندیم کیانی نے یعنی کہ سنبل اقبال کو پرووائڈ کیا تھا، اور یہ کہا کہ سنبل اقبال نے آج تک اس رشتے کو کبھی ڈکلیئر نہیں کیا. پھر یہ بھی الزامات لگائے تھے کہ سنبل اقبال اپنی بہنوں کی شادیاں کریں، اپنی شادی کیوں نہیں کرتی، کیونکہ وہ میرے والد کے ساتھ لیو ان ریلیشن شپ میں، اور میرے والد جو ہیں وہ سنبل اقبال کو افورڈ کرتے ہیں. تو جب یہ خاتون 2.5 سال پہلے آئی تھی تو انہوں نے بہت سارے لائیو سیشنز بھی کیے تھے، ان لائیو سیشنز کا حصہ بھی بنی تھی، بہت سارے الزامات بھی عائد کیے تھے، مگر 2.5 سال کے واویلے میں ہوا کچھ بھی نہیں تھا. لیکن جب بہت سارے جرنلسٹ جو ہیں انہوں نے سنبل اقبال سے رابطہ کیا اور کہا کہ آپ اپنی سائڈ کا نیریٹو دیں، تو سنبل اقبال نے خاموشی اختیار کرنے کا کہا. نہ صرف خاموشی اختیار کرنے کا کہا بلکہ سنبل اقبال نے اپنا نیریٹو آفر تو دے دیا لیکن آنر دینے سے انکار کیا. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، سنبل اقبال کے جو لائر ہیں انہوں نے خاموشی سے ایک اپلیکیشن دی، اور وہ اپلیکیشن جو ہے وہ ندیم کیانی کے خلاف تھی، اور جو شخص جس کے ساتھ لیو ان میں رہنے کا الزام تھا اسی کے اوپر انہوں نے الزام عائد کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ آدمی جو ہے یہ سوشل میڈیا پر میرے خلاف مہم چلوا رہا ہے. یعنی ان کا اشارہ منتشا کی طرف بھی ہو سکتا ہے جو ان کی بیٹی ہیں، کہ مطلب کیسے کوئی کھلے عام آ کر مجھ پہ الزام لگا سکتا ہے اور میرے خلاف جو ہے سوشل میڈیا پہ مہم چلائی جا رہی ہے. ایسی صورتحال میں آپ کو پتا ہے کہ جب آپ مقدمہ درج کرواتے ہیں تو جس پارٹی کے خلاف آپ ایلیگیشنز لگاتے ہیں اس کو آپ نے پروف بھی کرنا ہوتا ہے. تو اب ہوا کیا کہ کورٹ نے بار بار سنبل کو بلایا لیکن سنبل نہیں آئی. میں بلکہ آپ کو منو ان جو ہے نا لفظ بلفظ پڑھ کے سناتی ہوں کہ ایف آئی اے نے کیا کہا ہے اور کیا ساری کارروائی ہوئی ہے آج کی. جی تو لائٹ آف ہے اس کے لیے معذرت، لیکن میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں کہ ایف آئی اے حکام نے بتایا کہ سنبل اقبال نے سن 2020 میں شکایت درج کروائی اور سنبل اقبال عدالت میں گواہی کے لیے پیش نہیں ہو رہی. عدالت نے اداکارہ سنبل اقبال کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے. عدالت نے اداکارہ کے 15,000 روپے مالیت کے وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کر دیے. ایف آئی اے کے مطابق جو انہوں نے بتایا ہے، انہوں نے کہا سنبل اقبال نے ندیم کیانی اور دیگر کے خلاف ایف آئی اے میں شکایت درج کروائی تھی اور ندیم کیانی نے کیس میں ضمانت جو ہے وہ کروا لی تھی، یعنی وہی ندیم کیانی جن کے اوپر الزامات تھے. اداکارہ نے یہ بھی الزام لگایا کہ ندیم کیانی اور دیگر نے ان کے خلاف سوشل میڈیا پہ مہم چلائی، اور ندیم کیانی اور دیگر کے خلاف پاکستانی الیکٹرانک کرائم ایکٹ کے تحت جو ہے وہ مقدمہ درج بھی کیا گیا تھا. لیکن سنبل اقبال کے پیش نہ ہونے کی وجہ سے فائنلی کیا ہوا ہے کہ اب عدالت نے ان کے ہی خلاف وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں. سنبل اقبال کی تصاویر آ رہی ہیں باہر سے، ابراڈ سے، کیونکہ وہ اکثر اپنے پروجیکٹس اور کمرشل کے سلسلے میں باہر چلی جاتی رہتی ہیں. 2020 میں ہم لوگ بھی گئے تھے اکٹھے، اور مجھے وہ بہت نائس اور بہت ڈیسنٹ لگی تھیں. اور بات صرف اتنی ہے کہ اگر کوئی آپ کے خلاف ایسا ایلیگیشن لگا رہا ہے تو آپ کا پورا رائٹ بنتا ہے کہ آپ عدالت میں جائیں اور اس کو آپ ثابت کریں. لیکن سنبل اقبال کا پیش نہ ہونا جو ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، ان کو عدالت میں پیش بھی ہونا چاہیے. فی الحال ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری نہیں ہوئے بلکہ قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری ہوئے ہیں، اور بہتر یہی ہے کہ وہ اپنے لائر کے اکارڈنگلی اس پہ جو ہے وہ عمل کریں. اور منتشا کیانی اور ندیم کیانی کا پھر جو آگے فردر ڈیولپمنٹ ہوگی اس کیس کے حوالے سے وہ میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کروں گی. اس سے پہلے بھی کچھ دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا منتشا کیانی کی ابھی نئی شادی ہوئی ہے جو ندیم کیانی کی بیٹی ہیں، اور محمد واصف کے ساتھ ہوئی ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ سونیا حسین کے ایکس ہسبینڈ تھے. تو ابھی وہ شاید اپنے ہنی مون پیریڈ میں، شاید اس وجہ سے وہ عدالت آئیں یا نہ آئیں یا جو بھی سین ہے. لیکن جو اس میں ہوگی ڈیولپمنٹ آپ کو وہ بتاتی جاؤں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.